बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज की सबसे बड़ी खबर। अब देखें कि इसराइली वज़ीर आज़म की सालसी के लिए प्यूटन से मुलाकात। 3000 अमरीकी शहरियों का यूक्रेन जाकर लड़ने का फैसला। इसराइली वज़ीर आज़म सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं, जो कि अमरीकी सदर जो बाइडन के कहने पर यह तमाम सूरत-ए-हाल पैदा कर रहे हैं। आप देखें कि इसराइल और अमेरिका वो वाहिद मुल्क हैं जो एक तरफ सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं और दूसरी तरफ जंग करवाने में अहम किरदार इन्होंने अदा किया है। इसराइली वज़ीर आज़म दुनिया के सामने ये साबित कर रहे हैं कि वो सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं, वो जंग नहीं चाहते। तो दूसरी तरफ 3000 अमरीकी जो शहरी हैं उन्होंने फैसला किया कि वो यूक्रेन जाकर रूस के खिलाफ लड़ेंगे, क्योंकि पहले ही यूक्रेन के अंदर जो आम आबादी है उन्होंने बंदूकें उठा ली हैं, जिसमें बच्चे औरतें भी शामिल हैं और वो रूस का मुकाबला कर रही हैं। यहाँ तक कि यूक्रेनी सदर ने कहा कि पाकिस्तान और इंडिया के जितने भी स्टूडेंट हैं जो यूक्रेन में मौजूद हैं वो यूक्रेन की मदद करें, यानी कि बंदूकें उठाएं और हमारी मदद करें, जिसमें से कुछ स्टूडेंट जो हैं वो यूक्रेन की मदद कर रहे हैं। आज की वीडियो में तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि इसराइली वज़ीर आज़म ने सालसी का किरदार अदा क्यों किया और क्यों वो चाहते हैं कि यह जंग रुक जाए। क्या इसके पीछे अमेरिका और इसराइल की कोई साजिश है या फिर कोई नया गेम प्लान किया जा रहा है। तमाम तफसीलात आपके सामने रखेंगे। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को हर जगह पर शेयर करें, ताकि न्यूज़ से रिलेटेड जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आपको मिल सके। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले तो हम आपको बताते चलें कि मोहम्मद बिन सलमान डटे रहो। प्यूटन का मोहम्मद बिन सलमान को फ़ोन और कहा कि आप अमेरिका के सामने इसी तरीके से डटे रहो। यूक्रेन की जंग में सऊदी अरब की एंट्री ने बाजी उलट दी। अब देखें कि रूस को इस वक्त सऊदी अरब सपोर्ट कर रहा है और मोहम्मद बिन सलमान ने याद रहे कि अमरीकी सदर जो बाइडन से फ़ोन पर बात की और उनको शटअप बोल दिया है। और इस वक्त जो मोहम्मद बिन सलमान है वो अमेरिका के ख़िलाफ़ हो चुके हैं और उन्होंने रूस के साथ हाथ मिला लिया है और यूक्रेन की जंग में इस वक्त सऊदी अरब भी कूद पड़ा है और मुकम्मल तौर पर याद रहे कि रूस को सपोर्ट किया जा रहा है। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में सबसे अहम बात हम आपको बताते चलें कि 24 घंटे पहले तीसरी जंग अजीम होते होते रह गई। अगर ये न्यूक्लियर रिएक्टर फट जाता तो यूरोप के कई ममालिक में लाखों लोग लुक़्मे अजल बन जाते। पूरे यूरोप में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। रूसी सदर प्यूटन ने कहा कि हम एटमी जो हमला था वो करते करते रह गए, हम उसका बटन दबाने वाले थे, लेकिन हमने मज़ीद 24 घंटे यूक्रेन को दिए हैं। इसके अलावा आपको ये भी बताते चलें कि 90 मिनट की सबसे ख़तरनाक कॉल, प्यूटन मैक्रोन की कॉल। पूरा यूरोप हाई अलर्ट है। याद रहे कि कॉल में ऐसी क्या धमकी थी कि बरतानवी वज़ीर आज़म प्यूटन के आगे खामोश रहे, क्योंकि प्यूटन ने वो बातें कही जिसे सुनकर पूरी दुनिया परेशान हो जाएगी। प्यूटन ने कहा कि अगर हमारे खिलाफ किसी ने भी आवाज़ उठाई या हमारे खिलाफ किसी का असला बारूद इस्तेमाल हुआ, किसी की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हुई, तो हम किसी को भी नहीं छोड़ेंगे। अगर इस खित्ते में हम नहीं रहे तो हम किसी को भी इस खित्ते में ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे, हम पूरी दुनिया को तबाह कर देंगे। हमारे पास ऐसे हथियार मौजूद हैं जिनका अगर हमने इस्तेमाल किया तो आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि आप सबका जो अंजाम होगा बहुत बुरा होगा। याद रहे कि प्यूटन और मैक्रोन के दरमियान जो कॉल हुई है वो तकरीबन 90 मिनट की ख़तरनाक कॉल थी। उसके बाद क्या होने वाला है वो भी आगे चलकर हम आपको बताएंगे। अमेरिका समेत सब प्यूटन से हार रहे हैं। इस वक्त ये सूरत हाल बन चुकी है, कोई प्यूटन का सफाया कर दे उसकी जान ले ले। अमेरिकी सेनेटर का भी ऐलान सामने आया है। उन्होंने कहा कि CIA शिकस्त खा गई है और इस वक्त अमेरिका भी हार रहा है। प्यूटन का सफाया जो भी करेगा उसको भारी इनाम दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, यहाँ पर अमरीकी अहम अहदेदारों ने कहा है और उन्होंने ऐलान भी किया है कि CIA इस वक्त शिकस्त खा गई है, रूस का मुकाबला नहीं कर पा रहे। इसी वजह से अमेरिका जो अपने एहलकार रूस की तरफ भेजने वाला था उनको नहीं भेजा और ख़ुद साइडलाइन पर हो गया और अब सालसी का किरदार अदा कर रहा है, क्योंकि अमेरिका के जितने करीबी दोस्त
تھے، جتنے ممالک تھے وہ اب سائیڈ لائن پر ہو رہے ہیں اور روس کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ امریکہ کو شکست واضح نظر آ رہی ہے۔ اگر یہاں پر امریکہ اپنی آرمی کو اس میں دخل اندازی کرواتا ہے، اس جنگ میں کودتا ہے، تو امریکہ کی معیشت کو نقصان پہنچے گا، لیکن یہ امریکہ کبھی برداشت نہیں کرے گا۔ کیونکہ آپ دیکھیں کہ محمد بن سلمان کی جو بائیڈن کو شٹ اپ کال، بائیڈن میرے بارے میں کیا سوچتا ہے مجھے کوئی پرواہ نہیں، اسے کہہ دو کہ امریکہ ہمیں لیکچر دینا بند کر دے، ہم اپنا مستقبل خود دیکھ سکتے ہیں اور مجھے پتہ ہے کہ میں کیا کر سکتا ہوں۔ سپر پاور امریکہ کی طاقت کا دی اینڈ ہو گیا ہے۔ اب دیکھیں کہ سعودی عرب جو ہے وہ کھل کر سامنے آ گیا اور محمد بن سلمان نے تمام تر حدیں پار کر دی ہیں اور پہلی مرتبہ فون کال پر امریکی صدر جو بائیڈن کو شٹ اپ کہا گیا ہے اور انہوں نے کہا کہ امریکہ ہمارے بارے میں کیا سوچتا ہے اس سے ہمیں کوئی پرواہ نہیں، امریکہ ہم پر جتنی پابندیاں لگا سکتا ہے وہ لگائے، کیونکہ امریکہ اس کے علاوہ کر ہی کیا سکتا ہے، وہ پہلے بھی روس، پاکستان اور چین پر پابندیاں لگا رہا ہے۔ پیارے دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ خطے میں امریکہ نے ہمیشہ یہی کیا، تمام تر ممالک کو دبانے کی کوشش کی، آپس میں لڑائی کروائی اور اس میں امریکہ کامیاب بھی رہا۔ لڑائی کروانے کے بعد دونوں ممالک کو اسلحہ بارود فروخت کرتا رہا اور خطے میں جنگ کا ماحول رہا۔ جب امریکہ نے اسلحے کی ڈیل کی، اپنا اسلحہ بارود فروخت کیا اور اپنی معیشت کو بہتر بنایا ہے، لیکن اب دیکھیں کہ خطے میں جو ہے وہ 2 سے 3 طرح کے گروپ بن چکے ہیں اور پاکستان چین کا جو گروپ ہے وہ اس وقت سب سے زیادہ خطرناک ثابت ہو رہا ہے، جس میں یاد رہے کہ روس بھی شامل ہے۔ اب صورتحال یہ تھی کہ خطے میں اگر کسی بھی ممالک کو کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے تو وہ تمام تر ممالک ایک ہو کر دوسرے ملک کے ساتھ لڑیں گے۔ اب روس کے ساتھ یہی صورتحال ہے اور پاکستان چین اس میں کود پڑے ہیں۔ اب مزے کی بات یہاں پر یہ ہے کہ سعودی عرب بھی شامل ہو رہا ہے اور سعودی عرب نے روس کو سپورٹ کی اور یوکرین کے خلاف حملے کے لیے مکمل طور پر تیار ہو چکا ہے۔ لیکن اب ترکی کے ڈرون یاد رہے کہ یوکرین استعمال کر رہا ہے روس کے خلاف، اسرائیلی ٹیکنالوجی بھی یوکرین استعمال کر رہا ہے روس کے خلاف، تو ترکی اور پاکستان آپس میں بہت ہی زیادہ قریب ہیں۔ اس وجہ سے ترکی کو کہا جا رہا ہے کہ آپ جو اپنے اسلحے کی کھیپ روانہ کر رہے ہیں اس کو روک دیں، کیونکہ آپ کا جو اسلحہ ہے وہ روس کے خلاف استعمال ہو رہا ہے۔ چینی صدر شی جن پنگ نے بھی یاد رہے کہ ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان کو کہا ہے کہ آپ کا جو اسلحہ بارود ہے وہ استعمال ہو رہا ہے روس کے خلاف اور ہمارے خلاف بھی استعمال کبھی بھی نہ ہو، اگر ایسا ہوتا ہے تو لازمی سی بات ہے ہم آپ کے خلاف کارروائی کریں گے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ترکی سائیڈ لائن پر ہوتا ہے یا پھر اپنا اسلحہ اور بارود کی جو کھیپ ہے اسی طریقے سے روانہ کرتا ہے۔ اگر اس کا اسلحہ بارود استعمال ہوتا رہا تو لازمی سی بات ہے پاکستان، چین اور روس پھر ترکی کا مقابلہ کریں گے۔ پیارے دوستو، اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔